बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि एक ऐसा वाक़या जिसने हम मुझ समेत आप सबको लड़जा के रख दिया, ये वाक़या है भाई सवात में होने वाले उस जुल्म का जो एक मासूम बच्चे की जान ले गया। अच्छा, हमने बहुत सारे वाक़यात ऐसे सुनते रहते हैं जहाँ पर बच्चों को मदरसों में मदारिस के अंदर पढ़ाई के लिए मारा जाता है, पीटा जाता है, और ये हमारे लिए एक नॉर्मल बात है। माँ बाप जब बच्चों को देते भी हैं मदरसों वगैरह में या स्कूलों में, तो टीचर्स वगैरह को कहते हैं कि भाई मार पीट जायज़ है, आप मार सकते हो, क्योंकि अगर बच्चे तंग करते हैं, ख़ास तौर पे जो 13-14 साल के बच्चे होते हैं, थोड़े से टीन एज में आ रहे होते, बदतमीज़ी का एलिमेंट इनके अंदर ज़्यादा हो रहा होता है, तो इस वजह से माँ बाप थोड़ा सा सख्ती कर रहे होते हैं बच्चों पर। अब उन्हें ये नहीं मालूम होता कि किन भेड़ियों के हवाले किया जा रहा है बच्चों को, या आगे जिन वहशी दरिंदों के हवाले आप बच्चों को कर रहे हैं वो बच्चों को बच्चे ही समझते हैं, या उनकी नज़र में इन बच्चों की क्या हैसियत है। एक ऐसा बच्चा जो कि ज़िंदगी से भरपूर था, जो कि ज़िंदगी जीना चाहता था, जो कि खुश था, जो कि एक हंसता मुस्कुराता अपने घर का फ़र्द था, जो कि ज़िंदगी से भरा हुआ था, जब उससे पूछा गया और जब उसे कहा गया कि आपको हम हिफ्ज़ कुरान करवाना चाहते हैं, तो ये बच्चा बहुत खुश था। इसको इस बात की यकीन था कि वो अल्लाह के कलाम को याद करने के बाद, अपने सीने में महफूज करने के बाद, ना सिर्फ ख़ुद बल्कि अपने माँ बाप, अपने अजीज़ व अकारिब को भी जन्नत में ले जाने का वसीला बन सकता है। अल्लाह की कुरान इल्हामी किताब मेरे सीने में आ जाएगी। बड़ा खुशी खुशी वो बच्चा इस मदरसे के अंदर दाखिल हुआ था। उसके नाना ने पुलिस के पास जो बातें कही हैं, उसको सुनने के बाद मुझ समेत आप लोग जब ये बातें सुनेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगी कि कितनी शफ़ाकियत, कितनी दरिंदगी इस मासूम बच्चे के साथ, इसके ख्वाब, इसकी ज़िंदगी के चहकना, इसके घर बार सब कुछ कुचल के रख दिया इस दरिंदे, इस वहशी कारी जैसे इंसान ने। अच्छा भाई, जब इसको कहा गया और इसको जब इस मदरसे में दाखिल कराया गया तो ये बड़ा खुश था, और शुरू में सब कुछ बज़ाहिर नॉर्मल था। जब ये छुट्टियों पर घर आता भी था तो कहीं से भी ऐसा नहीं लगता था कि ये डरा सहमा है या इसने मना किया, क्योंकि इसको काफ़ी साल हो गए थे इस मदरसे में पढ़ते हुए। कुछ अरसा था कि ये तकरीबन 1-2 साल था कि ये बच्चा जो है वो मदरसे से जब भी आता था तो थोड़ा डरा हुआ, थोड़ा सहमा हुआ रहता था, मगर कभी इसने शिकायत या कोई ऐसी कंप्लेन नहीं की फरहान ने कि जिस पे माँ बाप एक्शन लेते। अच्छा, इसको बहुत शौक़ था क्रिकेट खेलने का, और ये बहुत ज़्यादा जब भी छुट्टियों पे आता था तो ये क्रिकेट बहुत खेलता था, और इसके लिए एक ज़िंदगी में जो सबसे अच्छी चीज़ थी इसके लिए वो क्रिकेट था, कि ये क्रिकेट बहुत शौक़ से देखता था, या क्रिकेट खेलता बहुत शौक़ से था। अच्छा, यहाँ पर ये होता है कि अब मदरसे में हम लोग देखते हैं ना, जब हम मदारिस की जो माहौल है वो कैसा है, क्योंकि आपका घर का माहौल और अगर मदरसे का माहौल मेल नहीं खाता ना, तो बच्चों के लिए बड़ा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि ज़ाहिर एक प्यार भरा माहौल, एक माँ बाप की छाँव, एक नाना नानी बहन भाइयों का प्यार, उससे निकल के जब आप मदरसे में जाते हैं तो वहाँ पर आप यही एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं अपने टीचर्स के साथ, अपने असातिज़ा के साथ, कि वो भी हमारे साथ शफ़क़त के साथ पढ़े। देखिए, कोई भी इंसान जब गलती करता है ना, उसको पता होती है बात कि इस गलती के एवज़ या तो मुझे मार पड़ेगी या डांट पड़ेगी, ज़रा मैंने ये गलती की है। मगर उस इंसान का क्या, उस बच्चे का क्या जिसने कोई गलती नहीं की है? जब वो कोई गलती ही नहीं करता और उसके बावजूद उसको जो है डांट डपट या मार पीट मिलती है, तो फिर वो बच्चा ज़ाहिर सी बात है सहम जाता है। अच्छा जी, आज के जो अहम पॉइंट ये है कि नाना ने जो चीज़ें पुलिस को बताई वो बड़ी इस केस को अलग डायरेक्शन में लेकर गई, कि फरहान ने घर आके जब अपनी माँ को बताया, इसकी माँ काफ़ी, इनकी वालदा जो काफ़ी टाइम से देख रही थी कि बच्चा कुछ चेंज हो गया, इसका बिहेवियर चेंज हो गया, अब उस तरह से वो हंसता खेलता नहीं है, घर आने के बाद वो एक्टिविटी नहीं है इसकी, वो क्रिकेट खेलने नहीं जाता, एक कोने में डरा सहमा बैठा रहता है, मदरसे जाने के लिए तैयार नहीं होता, मदरसे भेजने के लिए उसको 10 चीज़ें समझानी पड़ती हैं, इसको मोटिवेशन दिलानी पड़ती है कि बेटा तुम्हें ये पढ़ना है, तुम तो बड़ी खुशी से गए थे, आज क्या बात है कि तुम लड़ रहे हो और तुम नहीं जा रहे हो, रो रहे हो कि मुझे नहीं जाना, मुझे नहीं जाना। तो इस पे इनके माँ की जो है वो थोड़ा सा हुआ, और उन्होंने बच्चे को एतमाद में लिया और बच्चे से सवालात पूछे कि आखिर क्या वजह है कि ये बिहेवियर है। मैं काफ़ी अरसे से देख रही हूँ कि आप घर आ रहे हो तो आपका वो बिहेवियर नहीं है जैसे आप पहले थे, खुश खुश ज़िंदा दिल से, अभी आप थोड़े बुझे बुझे हो। शुरू में तो इस बच्चे ने इस बात को छुपाने की कोशिश, क्योंकि इसको मदरसे से बड़ी सख्ती से असातिज़ा की तरफ से टोका गया था कि अगर ये बात घर जाके बताई या माँ बाप को बताई तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, और ये जानता था कि इनसे बुरा कोई है भी नहीं। जिस तरह कई और बच्चों के साथ मारपीट देखते रहता था, तो इसको अच्छी तरह पता था कि इसके साथ भी इससे बदतरीन सलूक किया जाएगा। अब जब इस बात को इसकी ने अपनी माँ को बताया कि जो ये
استاد قاری صاحب ہے، یہ مجھ سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ یہ مجھے پڑھانے کی نہیں، انہیں شوق نہیں ہے کہ میں قاری قرآن بن جاؤں، انہیں کوئی شوق نہیں ہے کہ میں حفظ قرآن کر لوں یا مجھ سے شفقت فرمائیں یا مجھ سے پیار سے بات کریں. یہ مجھ سے کسی اور چیز کے طالب ہے، یہ مجھ سے کسی اور ہی چیز کے طالب ہے، اور مجھے اس طلب کی اگر میں ان کو پورا نہیں کر پا رہا ہوں تو یہ اس پہ مجھے بدترین تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، مارتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں دوستوں کے آگے، کیونکہ میں ان کی وہ خواہش نہیں پوری کر رہا. جنسی توقع پورا کرنا چاہتے تھے یہ قاری صاحب اس بچے کے ساتھ. لا حول ولا قوت الا باللہ، استغفر اللہ کی ذات. قرآن کہاں اور یہ ان کے احوال کہاں. میجورٹی جو ہے نا، ہم لوگ ایسے واقعات اکثر اور بیشتر اس طرح کے واقعات کہیں نہ کہیں سال 2 سال میں ہمیں سننے کو پڑتے ہیں. تو وہ واقعات ہیں، اگر یہ بچہ آج جان سے نہ گیا ہوتا تو شاید ہم تک اور آپ تک یہ کہانی شاید آتی بھی نہ، اور یہ کہانی بھی بہت سارے بچوں کی طرح بہت پیچھے چلی جاتی. اب جب یہ بات پتہ چلی، ان کی والدہ نے ان کے فادر سے بات ڈسکس کی کہ بھائی بچہ ایسے کہہ رہا ہے، مدرسے میں تو یہ سب کچھ ظلم ہو رہا ہے. ان فادر صاحب نے فون گھما دیا، کیونکہ ان کو یقین نہیں ہوتا. اکثر یہ لوگ کہتے ہیں نا، جب یہ فون کرتے مدارس سے تو مدارس والے کہتے ہیں بچہ پڑھ نہیں رہا، مارتے ہم، ظاہر پڑھتا نہیں ہے، توجہ نہیں دیتا تو ہم مار پیٹ کرتے تو نانے کے بہانے ہوتے ہیں. ان کے فادر نے جب مدرسے میں فون کیا تو ان کے یہی صاحب جو تھے، یہ قاتل خونی جنونی درندہ، اس نے کہا کہ بھئی آپ بچے کو بھیج دیں. بچہ کیونکہ پڑھنا نہیں چاہتا ہے، بچہ ہیلے بہانے بہت کرتا تو اس نے میرے پر یہ بہانہ ڈال دیا ہے، آپ بیٹھیں میں اس کو سیٹ کر لوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ماں باپ آپ کو پتہ ہے، جو یہ پختون فیملیز ہوتی ہیں یا پٹھان فیملیز ہوتی ہیں، ان میں تھوڑا سا فادر کا روپ ہوتا ہے، تھوڑی سختی ہوتی ہے. یہاں پہ والد کو ایک تھوڑا سا نا شفقت سے بڑھ کر ایک اسٹیپ اوپر رکھا جاتا ہے کہ تھوڑے سے سخت گیر باپ ہوتے ہیں یہ لوگ. تو ظاہر ہے انہیں پتہ چلا کہ بچہ جو ہے وہ ہیلے بہانے کر رہے ہیں، انہوں نے بچے کو زبردستی مدرسے بھیج دیا. اب یہاں پر جو وہ درندہ صفت انسان بیٹھا تھا، جو کہ انسان کے لبادے میں ایک جانور سے بھی بدتر انسان تھا، اس بے شرم انسان نے، جو کہ ایک استاد تھا، جو ایک ایسا انسان تھا جس کے اوپر قرآن پڑھانے کی ذمہ داری تھی. عام استاد کا تو چلو ہم رتبہ اس کا بھی بلند ہے، مگر ایک حافظ قرآن، پھر آپ قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں بچوں کو، اس کے بعد آپ کا یہ رویہ، تو آپ سوچئے کہ کیا آپ اس بندے کو لفظ کہیں. آپ کے پاس اگر کوئی لفظ ہے تو آپ پلیز مجھے کامنٹ میں بتا دیجیے گا. اس نے فرحان پر ایسا وحشیانہ تشدد کیا، کیونکہ جس سے بھی وہ تصویریں ویڈیو دیکھیے نا، اس کے بیچارے کی کمر کی، جو اس کی موت سے پہلے آپ دیکھیں ذرا اس کی تصویریں دیکھیں، موت کے بعد جو تصاویر اور ویڈیو آئی ہیں، ایسا مارا ہوا ہے. اس کا پورا پیچھے کی جو ہے ہڈیاں پوری چٹک گئی ہیں، نیل و نیل کر دیا. اس نے، اس کے بیٹے نے اور اس کے ساتھ ایک استاد نے مل کے اس بچے کو 4 سے 5 گھنٹے تک مارا ہے. اتنا مارا کہ آخر یہ 14 سالہ بچہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. ظاہر ہے اس معصوم کو اپنی وحشیانہ اچھی شکل سے بھی وحشی درندہ ہی لگ رہا تھا قاری، اس کو مارا اور اس کو اس کی جان سے ہاتھ دھونا پڑا. ایک بچے کے جانے سے میں آپ کو بتا دوں کہ پیچھے آپ کو سبق لینا ہے. ان ماں باپ کے جن کے بچے حفظ کر رہے ہیں یا ان کے بچے مدارس میں ہیں، خدا را ذرا دیکھیں، ایک تھپڑ بھی مارنے کی اجازت نہیں ہے بچوں کو. آپ پلیز دیکھیں، فرحان کے ساتھ یہ ظلم اور بربریت ہو گئی. آپ اپنے بچوں کی جان بچائیں. دیکھیں اگر بچے کمپلین کرتے ہیں تو سوچئے سمجھیے، بچے بھلے حفظ قرآن نہ کریں، زندہ رہیں گے تو قرآن کا علم لینا بڑی بات ہے، قرآن کو سمجھ کے پڑھنا بڑی بات ہے، اس کے اصولوں پہ چلنا بڑی بات ہے. قرآن کو صرف حفظ کر لینا ضروری نہیں، وہ پہ جان سے جائے، اپنی عزتوں سے جائے. اور یہی بچے جب بڑے ہو کے پھر یہ کسی مدرسے میں حافظ قرآن بیٹھے ہوں گے تو یہ اپنے بچپن کے تمام فرسٹریشن ان مدرسے کے بچوں کے اوپر نکالیں گے. تو پلیز مدرسے کے ماحول کو اچھا کریں. کامنٹ ضرور کیجیے گا.